रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, जहां साइंस और टेक्नोलॉजी ने दुनिया को जदीद बनाने में बड़ा हिस्सा डाला, वहां कुछ इजादात ऐसी भी अमल में लाई गईं जो बड़े बड़ों को हैरान कर गई। उस वक्त पूरी दुनिया हैरान होने के साथ साथ परेशान भी हो गई जब सऊदी अरब में एक जिनसी रोबोट तैयार किया गया। इस जिनसी रोबोट की खास बात यह थी कि इसको आम शहरी की तरह सऊदी शहरियत भी दी गई। ये बाकायदा तौर पर लोगों की बातों का जवाब देता और आम लोगों की तरह सड़क पर चहलकदमी भी करता। लेकिन इससे भी हैरान कुन बात यह थी कि इसको लोगों की जिनसी तस्कीन के लिए बनाया गया था। अब ये सेक्स रोबोट्स मार्केट में भी मौजूद हैं, जो सिर्फ और सिर्फ मर्द की जिनसी ख्वाहिशात की खातिर बनाए गए हैं। नाज़रीन ग्रामी, ये सोफिया नामी रोबोट को सन 2015 में हांगकांग की एक कंपनी हानसन रोबोटिक्स ने बनाया था। इस रोबोट के मुअज्जिद डेविड हानसन का दावा है कि सोफिया में मसनूई जहानत कूट कूट कर भर दी गई है और ये चेहरों की शनाख्त भी कर सकती है। इतलात के मुताबिक सोफिया का सिलिकॉन से बना चेहरा 62 इंसानी एहसासात का इजहार कर सकता है। सऊदी अरब में फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव कॉन्फ्रेंस के मौके पर सोफिया से स्टेज पर एक इंटरव्यू किया गया। उस मौके पर सोफिया ने इंटरव्यू करने वाले एंडर रिवर्स सोरकन को बताया कि मैं हानसन रोबोटिक्स का बनाया हुआ जदीद तरीन और अजीम रोबोट हूं। मैंने ये महसूस किया है कि बाज औकात लोग आम इंसानों की निस्बत मुझसे ज्यादा बात करना चाहते हैं। इसी बातचीत के दौरान सोरकन ने सोफिया को बताया कि उसे अभी अभी खबर मिली है कि सोफिया को सऊदी शहरियत दी जा रही है। इस बात के जवाब में रोबोट का कहना था कि मैं सऊदी हुकूमत की शुक्रगुजार हूं। दोस्तों, इसके बाद सऊदी अरब समेत दीगर ममालिक में भी ऐसे प्रोजेक्ट्स पर खासी तवज्जो दी जा रही है और इन ममालिक में सऊदी अरब, अमेरिका और इसराइल सरफहरिस्त है। इनका कहना है कि हम बहुत जल्द ऐसे जिनसी रोबोट तैयार कर लेंगे जो इंसान के मुकाबले में ज्यादा हावी होंगे। दोस्तों, इन सेक्स रोबोट्स को अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में तैयार किया जाता है। मारूफ मुसन्निफ डॉक्टर कैट डेवलिन ने अपनी नई किताब के सिलसिले में रियल डॉल के हेडक्वार्टर्स का दौरा किया। डॉक्टर कैट लिखती हैं कि जब मैं कंपनी के प्रोडक्शन यूनिट में गई तो वहां जिस महारत के साथ काम हो रहा था उस पर मैं वर्तः हैरत में पड़ गई। मैंने वहां से जिनसी गुड़िया का एक बाजू उठाकर उस पर हाथ फेरा। यह बाजू इतना नरम मुलायम था कि जैसे किसी खातून की जिल्द मॉइस्चराइजर इस्तेमाल करने के बाद नरम मुलायम होती है। जिनसी गुड़िया के बाजू पर इंसानों की तरह छोटे छोटे मसाम भी बनाए गए थे। यह बाजू इतना हकीकी लग रहा था कि एक लम्हे के लिए मुझे लगा कि जैसे ये किसी जीती जागती औरत का बाजू हो। डॉक्टर केट का मजीद कहना था कि मुझे बताया गया कि अगर जिनसी रोबोट्स की टेक्नोलॉजी इसी तरह तरक्की करती रही तो वो वक्त दूर नहीं जब मर्द खवातीन को ठुकरा देंगे और जिनसी रोबोट्स के साथ जिनसी ताल्लुक को तरजीह देने लगेंगे। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इन रोबोट्स में इस्तेमाल होने वाली टेक्नोलॉजी सुपर आर्टिफिशियल ब्रेन टेक्नोलॉजी है। ये टेक्नोलॉजी कुदरती दिमाग के इंटेलिजेंस नेटवर्क की तरह काम करती है। अगर हम आपको सादा अल्फाज में बताएं तो इन रोबोट्स में इस्तेमाल होने वाली टेक्नोलॉजी इंसानी दिमाग के उन खुलियों की नकल करती है जो सोचने, सीखने, समझने या तासरात को जाहिर करने पर कादिर है। इन्हीं खुलियों को इंटेलिजेंस नेटवर्क कहते हैं और यही वो खुलिये हैं जिनको अल्लाह ताला पूरी ताकत दे दे तो इंसान के लिए जमीन पर बैठकर अर्श देखना कोई बड़ी बात नहीं। यही वो खुलिये हैं जो एक आम आदमी को कायदे आजम और अलामा इकबाल बनाते हैं, जिनसे कौमों की तकदीर बनती है। यही वो खुलिया है जिनसे हारी हुई जंगें फतह में बदली जा सकती हैं। लेकिन अब इंसान ने इस हसास कुदरती नेटवर्क का भी आर्टिफिशियल तैयार कर लिया है जो बिल्कुल असल इंटेलिजेंस की तरह काम करता है। दोस्तों, अगर हम इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नेटवर्क की तारीख पर नजर डालें तो मालूम होता है कि अरसा दराज से साइंसदान इस खोज में थे कि कोई ऐसी मशीन तैयार की जाए जो बिल्कुल इंसान की तरह सोचे और रवैया तश्कील दे और इस पर वही कानून लागू हो जो एक इंसान पर होते हैं। इस सिलसिले में तवील जदोजहद का आगाज हुआ और इस मिशन को मुकम्मल करने के लिए सैकड़ों इंसानी दिमागों पर तजुर्बात किए गए। बेशुमार तजुर्बात के बाद साइंसदान एक ऐसा सॉफ्टवेयर तैयार करने में कामयाब हो गए जिसको अलीजा कहा जाता है। इस सॉफ्टवेयर की खासियत यह है कि आप इसे एक्टिव करके इससे गुफ्तगू कर सकते हैं। आपको इससे बात करके बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे आप किसी आम शख्स से बात कर रहे हैं। अब ये मशीन हालात को सीखने, रवैया तश्कील देने, ताल्लुकात बनाने और खुद से फैसला लेने की अहल हो चुकी है। रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अगर मैं ऐसा कहूं तो गलत ना होगा कि अब तक इंसान किसी में रूह तो नहीं डाल सका,
البتہ یہ انسان اپنے جیسا بے جان وجود ضرور تیار کر چکا ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ، بل گیٹس اور ایلن مسک سمیت بہت سی بڑی شخصیات اس کو انسانیت کے لیے خطرہ قرار دے چکی ہیں۔ ان شخصیات کا کہنا ہے کہ جو چیز اپنی مرضی کر سکتی ہے، اپنا فیصلہ لے سکتی ہے اور اپنی پسند یا ناپسند بتا سکتی ہے تو وہ یقیناً ہماری دشمن بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ انٹرنیشنل ماہرین کا کہنا ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس بے روزگاری اور احساس کمتری کا موجب بنے گی، جس سے خانہ جنگی جیسے مسائل جنم لیں گے۔ ناظرین گرامی، اس سے پہلے چین میں جیاجی نامی روبوٹ بھی بنائی گئی تھی، لیکن وہ روبوٹ انسان کی طرح باتیں کرنے سے قاصر تھی۔ لیکن اب جو روبوٹس بنائے جا رہے ہیں یہ نہ صرف آپ سے دوستی کر سکتے ہیں بلکہ آپ سے جنسی تعلقات بنانے میں بھی معاون ثابت ہوں گے۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ان روبوٹس کے وجود میں آنے سے پہلے ہی ان پر بہت سی ہالی ووڈ فلمیں بنائی جا چکی ہیں، جن میں سے ایک فلم کی کہانی شروع ہوتی ہے ایک ریسرچ انسٹیٹیوٹ سے، جس میں انسان پر تجربات کا کام کیا جاتا ہے۔ اس ریسرچ انسٹیٹیوٹ میں رات کی تاریکی میں کچھ سائنسدان انسانی شعور کا حامل روبوٹ بنانے کے لیے طویل جدوجہد کرتے ہیں۔ اس ریسرچ سینٹر کو امریکن حکومت اور مقامی یونیورسٹی کا مکمل تعاون حاصل ہوتا ہے۔ یہ کہانی اس وقت مزید دلچسپ ہو جاتی ہے جب یہ ٹیم دن رات محنت کے بعد ایک فیمیل روبوٹ تیار کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے جو بالکل انسانوں کی طرح باتیں کرتی ہے، وہ سب کو پہچانتی ہے اور اپنی مرضی کے تحت تعلقات بناتی ہے۔ اس فلم میں دکھایا جاتا ہے کہ اچانک اس ٹیم کو امریکن پرائم منسٹر سے ملاقات کے لیے بلایا جاتا ہے، تو یہ ٹیم ایک نوجوان لڑکے کو روبوٹ کے پاس چھوڑ کر روانہ ہو جاتی ہے۔ وہ نوجوان لڑکا اپنی بوریت دور کرنے کے لیے اس ٹیکنالوجی کی حامل روبوٹ سے دوستی کر لیتا ہے۔ آہستہ آہستہ یہ دوستی محبت میں بدل جاتی ہے، لیکن ناظرین وہ ایک دوسرے سے جنسی تسکین حاصل نہیں کر پاتے۔ وہ نوجوان لڑکا جنسی تسکین حاصل کرنے کے لیے ربڑ جیسی نرم دھات سے ایک وجود تخلیق کرتا ہے، پھر اس مشینی لڑکی کے تمام پرزے اکھاڑ کر اس ربڑ کو پتلے میں منتقل کرتا ہے۔ تمام کام مکمل ہونے کے بعد وہ اسے ایکٹیو کرتا ہے، اور ایکٹیو کرتے ہی وہ روبوٹ لڑکی پلکیں جھپکتی ہے اور وہ مجسمہ محبت کا اظہار کرتے ہوئے لڑکے کے گلے لگ جاتا ہے۔ اس فلم میں دکھایا جاتا ہے کہ وہ لڑکا انتہائی رومانوی انداز میں روبوٹ کو کہتا ہے کہ اب تم میری شریک حیات ہو اور اب ہم وہ سب کچھ کر سکتے ہیں جو اس رشتے میں کیا جاتا ہے، لہٰذا وہ اس لڑکی کو لے کر وہاں سے فرار ہو جاتا ہے۔ بعد میں دکھایا جاتا ہے کہ وہ بالکل انسانوں کی طرح ایک دوسرے سے جنسی تسکین حاصل کرتے ہیں۔ ناظرین گرامی، یہاں ایک اور بات بھی ذہن میں آتی ہے کہ یہ جو آج سب عمل میں لایا جا رہا ہے، اس کا سکرپٹ بہت عرصے پہلے ہی تیار کیا جا چکا ہے تاکہ لوگ آنے والے وقت کے لیے تیار رہیں اور ان کو کوئی حیرانی بھی محسوس نہ ہو۔ یہ چند خفیہ طاقتیں انسان کو شطرنج کی گوٹیوں کی طرح استعمال کرتی ہیں۔ کون سی گوٹی کب اور کہاں کھیلنی ہے، یہ چند طاقتیں ان سب چالوں سے واقف ہیں۔ جی تو معزز دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں آج بھی امید ہے کہ آج کی یہ انٹرسٹنگ اور حیرت انگیز ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر واقعی ایسا ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنے ان دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجئے جن کو اس قسم کی معلومات حاصل کرنے میں زیادہ دلچسپی ہے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔